बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने इरशाद फरमाया, आंसू का हर कतरा दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा महंगा है, लेकिन कोई इसकी कीमत उस वक्त तक नहीं जान सकता जब तक वो उसकी अपनी आँख से ना निकले। सुबह को उठते ही अल्लाह को रज़ाक कहकर आवाज़ दें, रिज़्क़ में कभी कमी नहीं आएगी। अदरक का कावा पीने से फालतू चर्बी ख़त्म हो जाती है। सदका ज़्यादा दिया करो, इससे तुम्हें रिज़्क़ मिलेगा। नहार मुँह खीरा खाने से मोटापा कम हो जाता है। बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान रहता है। जिन लोगों की निगाह कमज़ोर हो, इनको शलजम ज़रूर खाने चाहिए। ख्वाब में अगर बकरी नज़र आए, जान लो आपके रिज़्क़ में बरकत होगी। बकरे का गोश्त हफ्ते में एक बार खाओ, बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। मिश्री खाने से यादाश्त तेज़ होती है। अगर जिस्मानी कमज़ोरी हो तो कुछ खजूरें दूध में पकाकर खा लें और दूध पी लें। पाँव में दर्द हो तो जैतून का तेल लगाएं। गला खराब हो, आवाज़ ना निकल रही हो, कच्चा अमरूद जलाकर खाएं। औरतों को महसूस अय्याम में बाकायदगी से खजूर का इस्तेमाल करना चाहिए। कच्चे सेब के साथ शहद चाट लेने से इंसान की जिल्द टाइट रहती है। चेहरे का मेकअप उतारने के लिए किसी क्रीम या ब्लीचिंग मिल्क की बजाय कच्चा दूध इस्तेमाल किया जाए। इससे चेहरे की मैल भी निकल जाएगी, जिल्द भी नहायत नरम व मुलायम महसूस होगी। सर में खुश्की बहुत ज़्यादा हो, दही में मुल्तानी मिट्टी मिलाकर सर पर लगाएं, सर की खुश्की ख़त्म हो जाएगी। जिस घर में जानवर की तस्वीरें लटकी हों, इस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। जिस घर में फजूल खर्ची की जाती है, वहाँ दौलत की तंगी आती है। एलर्जी का मसला हो, फ़ौरन दही के अंदर खीरा डालकर खा लो, हर किस्म की एलर्जी से निजात मिलेगी। ज़्यादा गर्म पानी से मुंह धोने से जिल्द बूढ़ी होती है। हमेशा नीम गर्म पानी से धोया करें, जिल्द अच्छी रहेगी। सूंठ की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। केला खाने से जहन तेज़ होता है। इस्लाम इतना खूबसूरत मज़हब है, गौर से अजान सुनने से ही डिप्रेशन दूर हो जाता है। जो औरत खीरा खाती है वो औरत कभी जल्दी बूढ़ी नहीं होती। नहार मुँह दूध पिया करो, 80 साल तक बुढ़ापा करीब नहीं आएगा। तरबूज खाने के बाद थोड़ा सा नमक चाट लो, बदहज़मी नहीं होगी। दालचीनी की चाय बनाकर पीने से पेट की रसौली ख़त्म होती है। जो दूध में अलसी का दाना डालकर पीता है, इसकी नज़र कव्वे से भी तेज़ हो जाती है। ज़्यादा कड़वी चीज़ें खाने से चेहरे का रंग काला होने लगता है। ठंडे पानी के बाद चाय बिल्कुल ना पिएं। अदरक खाने वाला बंदा कभी बीमारी का जल्दी मुंह नहीं देखता। नाक पर तेल लगाने से डिप्रेशन ख़त्म होता है। अमरूद के पत्ते चबाने से बवासीर की बीमारी ख़त्म हो जाती है। जोड़ों में दर्द के लिए प्याज फ़ायदा मंद है। प्याज का रस, सरसों का तेल हम वज़न मिलाकर मालिश करने से फ़ायदा होता है। मैदे के मरीज़ लोग खट्टी चीज़ें और मीठी चीज़ों से परहेज़ करें। रात को खाली पेट दौड़ लेने से 50 साल तक दिल की कमज़ोरी नहीं होती, ना ही दिल का दौरा पड़ता है। मछली के तेल से कमर की मालिश करने से कमर का दर्द खत्म हो जाता है। दाल का सालन खाने के बाद दूध पीने से पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। सर पर जैतून का तेल लगाने से बाल नहीं गिरते। पेट के बाल सोने से बुढ़ापा जल्दी आता है। खुश्क धनिए के 3 से 4 दाने चबा लें, कै नहीं आती। सब्ज़ धनिए के पत्ते खाने से उल्टी रुक जाती है। बालों में सूरजमुखी का तेल लगाने से सारी ज़िंदगी बाल खुश्क और रूखे नहीं होंगे। हल्दी बूढ़े चेहरे को जवान करती है। दही के साथ बादाम खाओ, ताकत आएगी। जिस्म में बहुत ज़्यादा थकावट महसूस हो, सब्ज़ चाय में लहसुन शामिल करके पी लो। रोज़ाना एक गाजर खाने से जिस्म में खून बनता है, जिस्मानी कमज़ोरी दूर होती है। नारियल का इस्तेमाल करने से कमज़ोरी और सुस्ती ख़त्म हो जाती है। मैदे की जलन का मसला हो, 1 गिलास दूध में खजूर डालकर पी लो। मैदे की जलन फौरी तौर पर ख़त्म हो जाएगी। जिस शख्स की नज़र कमज़ोर हो, 7 बादाम की गिरियाँ पीसकर आधा चम्मच सौंफ और मिश्री के साथ रोज़ाना इस्तेमाल करें। खून पतला करने की गोली खाते रहने की बजाय 7 अप में पानी डालकर पी लें। 1000 गुना ज़्यादा फ़ायदा मंद है और नुकसान नहीं। दिल गट रहा हो, धड़कन बेतरतीब हो, ठंडे पसीने आएँ, गिलास में आधी 7 अप और आधा गिलास पानी डालकर पिएं, अफाका होगा। ज़्यादा खाने वाला बंदा हमेशा सुस्त रहता है। ज़्यादा बोलने वाला बंदा कम अक्ल होता है। इलायची चबाने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। हलाल चिड़िया का सूप पीने से गले को कैंसर नहीं होगा। कौवे का जूठा पानी पीने से ज़बान को चुप लग जाती है। ताकत चाहते हो तो गला हुआ अमरूद खाओ। ठंडा पानी आपको जवानी में बीमार ना करे तो जवानी के बाद भी आपको सख्त तरीन बीमार कर देगा। ठंडा पानी आपके दिल की रगों को जोड़ देता है, दिल की रग को बंद कर देता है, हार्ट अटैक का सबब बनता है। अंडों का उबला हुआ पानी ज़ाया ना करें, बल्कि ठंडा कर चेहरा धो लें, इससे चेहरे की झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी।
लौंग का पानी छिड़कने से लाल बेग नहीं आते। नाशपाती का बीज चबाने से दांतों में दर्द नहीं होता। केले के छिलके को सर पर मसलने से सर के बाल गिरना बंद हो जाते हैं। जो लोग कम सोते हैं चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं। जो ज़्यादा सोते हैं इनमें भूख का एहसास ज़्यादा होता है। जिन लोगों को कभी दिन में नींद नहीं आती वो लोग बहुत ज़हीन और बेचैन मिजाज के होते हैं। मुर्गी के पंजे खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। चावलों के इस्तेमाल से गुर्दों में पत्थरी हो जाती है। ज़्यादा मीठा इस्तेमाल करने से ज़हन कमज़ोर होता है। खुशबू सूंघने से दिमाग में खुश्की पैदा होती है। बोरची खाने के दरवाज़ों और सुराहों खिड़कियों में नींबू का रस निचोड़ देने से चींटियाँ भाग जाएंगी, दोबारा नहीं आएंगी। लेज़ के ज़्यादा इस्तेमाल से पेट बढ़ता है। खाना खाने के दौरान पाँव के बल बैठने से दिमाग कमज़ोर होगा। कलवंजी को साफ़ करके धोकर खुश्क करके शीशे की बोतल में डाल दें, फिर इसमें नींबू निचोड़ दें। इसके बाद खुश्क करके हल्का सा ग्राइंड करें। हर खाने के बाद एक चुटकी खाएं। इंशाल्लाह आधे घंटे में सब खाया पिया हजम हो जाएगा। दोपहर को अगर गाजर खा ली जाए बदन में खून की कमी नहीं होती, जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाती है। जब भी भूख लगे धनिया खा लिया करो, कभी चर्बी नहीं बनेगी, खाना जल्दी हजम हो जाएगा। खाने के साथ सब्ज़ मिर्चें खाओ, इंशाल्लाह नज़र तेज़ होगी। पट्ठों के खिंचाव जोड़ों के दर्द के लिए 7 दाने काले चनों को रात को पानी में भिगो दें, सुबह नहार मुँह चने खा लें। चेहरे पर सुंबल के पत्तों का रस लगाओ, दाने नहीं निकलेंगे। दूध जलेबी सर के शदीद दर्द को ठीक करती है। वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में अल्लाह का नाम ज़रूर लिखें। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। जौ की रोटी बनाकर खाने से जिस्म को ताकत मिलती है, चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। हर रोज़ चुकंदर खाने से पुरानी खांसी ख़त्म हो जाती है। पुदीने के पत्ते लेकर जिल्द पर रगड़ने से जिल्द नरम व मुलायम तरोताज़ा हो जाएगी। मक्खन को ठंडा करके खाने से बदन की गर्मी महसूस नहीं होती। नमकीन और खट्टी चीज़ें खाने से दिल को ताकत मिलती है। खाने के बाद सौंफ खा लेने से खाना जल्दी हजम होता है। गर्म पानी से नहाया करो, इससे दिमाग की रगें मजबूत होती हैं। ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा ताकत देंगी। देसी घी, चने की दाल, खजूर, बकरे का गोश्त, सेब, अंजीर और अंडा। ज़्यादा नमक खाने से दिल कमज़ोर होता है और पट्ठों में दर्द बैठ जाता है। आड़ू खाने से नज़र तेज़ होती है। अगर इंसान सुबह का नाश्ता बेहतरीन करता है, इसकी सेहत हमेशा ठीक रहती है। रोज़ाना नहार में छोटी इलायची खाने से रीढ़ की हड्डी कमज़ोर नहीं होगी। हल्दी में दूध शामिल करके पीने से सर दर्द में फौरी आराम आ जाता है। अगर बच्चों के पेट में कीड़े हैं, कलवंजी पानी में उबाल कर इनको पिलाएं। ज़हनी दबाव दिमाग और दिल को कमज़ोर करता है। नमकीन और खट्टी लस्सी पीने से दिल को ताकत मिलती है। जिस औरत के दांत सीधे और सामने वाले दांतों के बीच फासला होता है, ऐसी औरत किस्मत में दौलत बेबहा होती है। ये अपने घर वालों के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। ऐसी औरत का शोहर अपने काम की वजह से अपने घर वालों को ज़्यादा टाइम नहीं दे पाता। जिस औरत का चेहरा गोल और बड़ी आंखें हों, ऐसी औरत के शोहर इनके लिए बहुत वफादार मोहब्बत करने वाले होते हैं। ये अपनी बीवी को हर मुमकिन खुश रखते हैं। जिस औरत की गर्दन लंबी पतली हो, ऐसी औरत से शादी करने वाला मर्द चाहे वो नौकरी करता हो या कारोबार, तरक्की पाता है। ये सैर व तफरी के साथ खाने पीने के शौकीन होते हैं। घर की चटाई अस्पताल के बेड से 1000 दर्जे बेहतर है। रिज़्क की तंगी सांस की तंगी से 1000 दर्जे बेहतर है। इसलिए हमेशा खुश रहें और अपने रब का शुक्र अदा करें। छुहारे खाने से कमर का दर्द दूर होता है। गंदम का आटा 1 प्याली, बेसन 3 प्याली, हरा धनिया 1 गट्ठी, बारीक कटा हुआ सुर्ख मिर्च, सफ़ेद ज़ीरा, प्याज, सारे मसालों को मिक्स करके आटा गूंद लें। छोटे छोटे पेड़े बनाकर इसकी रोटी खाएं। देसी घी से चोपड़ कर सुबह नाश्ते में हस्बे तबीयत इस्तेमाल करें। चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने इस्तेमाल करें। ये रोटी मैदे, जिगर, आंतों की खराबी, काले चरकान का मर्ज़ का शाफी इलाज है। जिल्द के बिगड़े हुए अमराज बर्ड्स फुलबेरी में भी मुफीद है। शहद की मक्खी काट ले, प्याज को मुतासरा जगह पर लगाओ, सोजन नहीं होगी। हर खाने के बाद 2 या 3 खजूर खाने से आप हमेशा सेहतमंद रहेंगे। रोज़ाना 1 गाजर खाने से जिस्म में खून बनता है, जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाती है। पेशाब की जलन दूर करने के लिए सुबह नाश्ते में 1 घंटा पहले अजवाइन का सफ़ूफ 1 चम्मच पानी के साथ दिन में 1 मरतबा इस्तेमाल करने से पेशाब की जलन दूर हो जाती है। आज हम आपको नाखून पर तेल लगाने के बेहतरीन फ़वाइदे बताएंगे। ये छोटा सा अमल जिससे आप 6 बड़ी बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। जब भी हाथ और पाँव के नाखून काटे तेल लगाएं, इससे आपको दर्जा झैल फ़वाइद हासिल होंगे। याददाश्त बेहतर होगी, नज़र कमज़ोर नहीं होगी, असाबी कमज़ोरी से निजात मिलेगी, बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा, घुटने और जोड़ मजबूत होंगे, दिल और दिमाग मजबूत होगा। दूध जलेबी सर के शदीद दर्द को ठीक करती है, ज़हनी सुकून देती है।
ہچکی کی اکثر وجہ معدے میں خشکی ہوتی ہے۔ کلونجی کو باریک پیس کر مکھن میں ملا کر کھانے سے ہچکی رک جاتی ہے۔ سر پر پانی ڈالنے سے پہلے ایک چیز لگائیں، 90 سال تک آپ کے بال سفید نہیں ہوں گے۔ نہانے سے پہلے زیتون کا تیل لگائیں، اوپر سے لسی سے نہا لیں۔ ماتھے پر بادام کا چھلکا پیس کر رگڑنے سے دماغ تیز ہوتا ہے، بھولی ہوئی بات یاد آ جاتی ہے۔ پیٹ میں کیڑے ہوں، سیب کھا کر اوپر سے پانی نہ پئیں۔ گندم کے آٹے میں سونف ڈال کر کھانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ چہرے پر داغ دبے ہوں، کھیرا کاٹ کر رگڑو۔ دانت ٹوٹ جائے، ایک ٹماٹر کا رس دانت کی جگہ پر لگانے سے نیا دانت نکل آتا ہے۔ دانت ٹیڑھے ہوں، روزانہ دانتوں پر پودینہ رگڑنے سے دانت سیدھے ہو جاتے ہیں۔ پیٹ میں ہر وقت گیس ہو تو میتھی کے بیج کھائیں۔ منہ میں چھالے ہوں، سیب کا رس پی لیں۔ وزن کم کرنے کے لیے گڑ کا پانی پئیں۔ چہرے پر زیادہ ملتانی مٹی لگانے سے جلد پھٹ جاتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں آپ کو پیٹ میں درد ہو، بائیں کروٹ لیٹ جائیں، گاڑی کی سمت میں دائرے میں اپنے پیٹ پر ہاتھ پھیریں، ایسا کرنے سے درد کم ہوگا۔ نمکین پانی سے نہانے سے جھریاں نہیں آتی۔ معدے اور جسم کی گرمی سے جان چھڑوانی ہے، سونف والا پانی پئیں، اس سے معدہ ٹھنڈا رہے گا۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے مرگی کا دورہ پڑتا ہے۔ زیادہ محنت کرنے والے انسان کو شکرکندی کا استعمال کرنا چاہیے، مگر شکرکندی کھانے کے بعد پانی یا کوئی مشروب پینے سے بچنا چاہیے۔ اگر ہمارا پیٹ خراب رہے تو کہیں بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ بھوک کی کمی قوت ہاضمہ کو بڑھانے کے لیے املی کی چٹنی بنا کر استعمال کرنا فائدہ مند ہے۔ جامن کے بیج کھانے سے بار بار پیشاب آنے کی تکلیف دور ہوتی ہے۔ نہار منہ اناردانہ چوس لو، 70 سال تک موٹاپا قریب نہیں آئے گا۔ اگر پھٹی ہوئی ایڑیوں والے افراد رات کو ایڑیوں پر موم بتی کی موم لگا کر سو جائیں، صبح دیکھ کر حیران ہو جائیں گے، ایڑیاں بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ خالی پیٹ کبھی بھی باتھ روم نہیں جانا چاہیے، کیونکہ خالی پیٹ باتھ روم جانے سے آپ کے جسم کے اندرونی اجزاء کمزور ہوتے ہیں، بعد میں کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ نہاتے وقت اگر پانی میں ناریل کا تیل شامل کیا جائے، پورے جسم کی جلد نرم و ملائم چمکدار ہو جاتی ہے۔ چلتے وقت ہمیشہ چھوٹے چھوٹے قدم رکھ کر چلنا چاہیے، زیادہ بڑے قدم رکھنے سے پیشاب والی جگہ پر سوجن آ جاتی ہے۔ اگر صبح سویرے منہ دھونے کے لیے کھیرے والا پانی استعمال کیا جائے، چہرے پر کسی قسم کے داغ نہیں پڑتے۔ ابلے ہوئے پانی کے ساتھ دوا لینے سے دوا جلدی اثر کرتی ہے۔ زیادہ سبزی کا سالن کھائیں، بدن کی خوبصورتی میں اضافہ ہوگا۔ زیادہ پانی استعمال کریں، یہ عقل میں اضافہ کرتا ہے، غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے، کھانے کو ہضم کرتا ہے۔ دانتوں کا درد رہتا ہو، اس کے لیے ضروری ہے آپ روزانہ کسی اچھے ٹوتھ پیسٹ پر صبح شام برش کریں، اور دانتوں میں درد ہو ادرک کا ٹکڑا یا لونگ دانتوں میں دبا لیں۔ روزانہ جلدی اٹھنا جسم کو چست اور صحت مند بناتا ہے۔ بدن میں سستی پیدا ہو، سرسوں کے تیل کی مالش کریں۔ کھیرا کھایا کریں، زندگی بھر سانس کی بیماری نہیں ہوگی۔ الٹی روکنے کے لیے سونف کے پانی کی کرلیاں کریں۔ اگر دودھ میں لیمبو کے چند قطرے ڈال کر صبح شام چہرے پر لگایا جائے، چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ گوشت کا بچا ہوا شوربہ کھانے سے زکام فوری طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ چہرے کو لسی سے دھونے سے جھریاں ختم ہوتی ہیں۔ صبح نہار منہ کیلا کھانے سے پیشاب کی جلن دور ہو جاتی ہے۔ رات کو کلونجی کا استعمال ہارٹ اٹیک سے محفوظ رکھتا ہے۔ پرانے بخار کے لیے پودینے کا پانی پی لو۔ انگور کھا کر سونے سے کبھی معدہ خراب نہیں ہوتا۔ بدن پر دانے ہوں، کڑوے کریلے کا پانی پی لو، اس سے دانے ختم ہو جائیں گے۔ نہار منہ گڑ کھانے سے گردے صاف ہو جاتے ہیں۔ امرود کے پتے چبانے سے دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا۔ کپڑوں پر سیاہی کا داغ لگ جائے، کپڑوں پر کالا نمک چھڑک دو، داغ ختم ہو جائے گا۔ کپڑوں کے داغوں پر ادرک مسل لینے سے سخت داغ مٹ جاتے ہیں۔ روزانہ 3 کھجوریں کھانے سے سینے کی بلغم دور ہوتی ہے۔ اگر آپ صبح کا ناشتہ وقت پر نہیں کرتے، کچھ ہی دنوں میں تیزابیت کی شکایت ہو جاتی ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے کے بعد چائے کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے دانتوں میں درد کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ جس گھر میں کسی عورت کا نام فاطمہ ہو، ایسے گھر میں مفلسی داخل نہیں ہوتی۔ ایک ہفتے میں 3 بار آم کھانے سے نظر کی کمزوری کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، جسمانی کمزوری دور ہوتی ہے۔ پیاز کا چھلکے کو صحن میں لٹکانے سے مچھر نہیں آتے۔ بیر کا دودھ پینے سے چربی کم ہوتی ہے۔ پیاز کھانے والے بندے کا معدہ زندگی بھر خراب نہیں ہوتا۔ رات کو زیادہ سوچنے سے سونے کی صلاحیت کم ہوتی ہے۔ نفسیات کے مطابق نیلے رنگ کو دیکھنے سے بھوک کا احساس کم ہوتا ہے۔ چلتے وقت آہستہ چلنے کی عادت سے کمر کے موہرے سلامت رہتے ہیں۔ بادام کھاتے وقت بادام کو اچھی طرح چبانا چاہیے، اس سے دماغ کی نسوں کو طاقت ملتی ہے۔ سورج مکھی کے تیل سے گردن کی مالش کرنے سے طاقت ملتی ہے۔ روزانہ چائے زیادہ پینے سے موٹاپا جلدی آتا ہے۔ تربوز کھانے سے قبض نہیں ہوگی۔ گوشت کھا کر اوپر سے دودھ نہیں پینا چاہیے، اس سے دانتوں میں کیڑا لگ جاتا ہے۔ یا نافیو 20 بار جو بھی کام شروع کرنے سے پہلے پڑھ لے، انشاءاللہ کام مرضی کے مطابق ہوگا۔ دہی وہ چیز ہے جس کو استعمال کرنے سے بدہضمی نہیں ہوتی۔ اجوائن کے استعمال کرنے سے بھی بدہضمی دور ہو جاتی ہے۔ پیاز کھانے سے معدہ خراب نہیں ہوتا۔ کھیرا دہی میں شامل کر کے چہرے پر لگانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔
کھانے پینے کی کوئی بھی اشیاء زیادہ گرم ہو پلاسٹک کے برتن میں نہ ڈالیں، اس سے کینسر ہونے کا خطرہ ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، زیادہ سوچنے سے بہتر ہے استغفار کیا جائے۔ زیادہ سوچنا مشکلات کو بڑھاتا ہے اور استغفار مشکلات کا حل ہے۔ صبح اٹھتے ہی گھنٹے کے اندر ناشتے کی روٹین بنا لو، جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ شیمپو کے زیادہ استعمال سے عورتوں کے بال جلدی سفید ہو جاتے ہیں۔ سرسوں کے تیل کے اندر لہسن جلا کر مالش کرو، ہر قسم کی خارش دور ہو جائے گی۔ جسمانی کمزوری کے لیے ایلو ویرا کا حلوہ اکسیر سمجھا جاتا ہے۔ گھر ہمیشہ وہی چمکتے ہیں جو والدین کے سفید بالوں سے روشن ہوتے ہیں۔ جلد کے داغ دھبے دور کرنے کے لیے ایلو ویرا جیل بے حد فائدہ مند ہے۔ جتنا آپ پانی پئیں گے اتنی ہی بیماریوں سے دور ہو جائیں گے۔ اونٹ کا گوشت کھانے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے، ہڈیوں میں طاقت بڑھتی ہے اور اس سے قد بھی لمبا ہوتا ہے۔ کھانے کے ساتھ ٹھنڈے پانی کا استعمال بالکل نہ کریں، کھانا جلدی ہضم نہیں ہوتا۔ جن لوگوں کو اپنا وزن بڑھانا ہے وہ لوگ روزانہ 4 کیلے ضرور کھائیں۔ کمزور ہاضمے والے لوگ کیلا نہ کھائیں۔ عجوا کھجور جنت کا پھل ہے اور جنون پاگل پن کا علاج ہے۔ جن لوگوں کا معدہ خراب ہو ان لوگوں کو چاہیے آلو والے پانی میں اسمگول کا چھلکا ملا کر صبح ٹائم پینے سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ہری پیاز کے استعمال سے قبض کی پرابلم دور ہو جاتی ہے۔ کوے انسانی شکل کی پہچان رکھتے ہیں، ساری زندگی یاد رکھتے ہیں۔ سبز چائے پینے سے مختلف اقسام کی الرجی سے بچاؤ میں مدد ملتی ہے۔ سبز چائے پینے سے کینسر کے خطرات کافی حد تک کم ہو جاتے ہیں۔ کھانے کے بعد سورت قریش پڑھنے سے پیٹ کم ہو جائے گا۔ سورت قریش پڑھنے والا انسان وقت سے پہلے بوڑھا نہیں ہوتا۔ جن لوگوں کو دبلے پن کا مسئلہ ہو وہ بدن کی کمزوری کے لیے ناشتہ ایسے کریں: 3 دانے انجیر کھائیں، 5 دانے بادام اور 1 اخروٹ کا مغز۔ دودھ میں الائچی ڈال کر 1 گلاس پی لیں۔ چند دنوں میں بدن پھولنے لگے گا، کمزوری دور ہو جائے گی۔ کیلے کے چھلکوں سے چہرے کا مساج کرنے سے دانے دور ہوتے ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے مچھلی بازار سے ملتی ہے وہ زیادہ تر فارم سے آتی ہے اور ان کی ایک خوراک گوبر بھی ہے۔ تلی ہوئی چیزیں کھانے سے چہرے پر دانے نکل آتے ہیں۔ بکری کا بچہ گھر میں پال لیں، گھر سے بلائیں ٹال جائیں گی۔ ہونٹوں پر روکھا پن محسوس ہو پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ اونٹ کا گوشت کھا لیا کریں، آپ کی عمر بڑھ جائے گی۔ اونٹ کا گوشت جسمانی طاقت کے لیے فائدہ مند ہے۔ بند گوبھی کا استعمال موٹاپا کم کرتا ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے انڈا کھائیں، اس میں کیلوریز کی مقدار کم ہوتی ہے۔ کالی مرچ کھانے سے بدن کے جراثیم ختم ہو جاتے ہیں۔ جو عورت پالک کھاتی ہے اس کا چہرہ جوان نظر آتا ہے۔ میٹھے پانی میں ملٹھی کا ٹکڑا ڈال کر کھا لیں، ہر قسم کی کھانسی فوری طور پر ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر بیٹھے بیٹھے پاؤں سن ہو جائیں 2 منٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں، پاؤں ٹھیک ہو جائیں گے۔ باریک دانے کلونجی کھانے سے وزن کم ہونے میں مدد ملتی ہے۔ اخروٹ کھانے سے کمر کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں درد ہونے لگے یا کھانا ہضم نہ ہو، کھانے کے بعد 1 چٹکی سونف کھا لیں، کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا اور پیٹ میں درد بھی نہیں ہوگا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔